बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों तो मित्रों, मैं हूं अरशद यासिन और आप देख रहे हैं रेडार। सज्जनों तो मित्रों, आर्मी चीफ़ की तकर्री, लंदन में मशावरत, लाहौर में मजलास, मीटिंगें, वज़ीर दिफा कहते हैं कि बात ही कोई नहीं हुई। ये सारे मामलात में आज डॉन अखबार ने एक रिपोर्ट शाया की, आर्मी एक्ट में तब्दीली। ये तब्दीली क्या है, वो किस मकसद के लिए की जा रही है, इस पे हम बात करते हैं। और उसके साथ साथ इमरान ख़ान की गरी ख़रीदने वाला उमर फ़ारूक ज़हूर है कौन? क्या इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ ये नई फ़िल्म भी फ्लॉप हो गई है? इस पे भी बात करते हैं। और नॉर्वे के अखबार ने इस शख्स के बारे में क्या कहा, वो इंशाअल्लाह भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और कहते हैं कि अरशद शरीफ ने लास्ट जो वीडियो जो ट्वीट किया था, सेकंड लास्ट, वो इसी फ्रॉडिये के हवाले से ही किया था। वो ट्वीट क्या था, ये भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और सबसे पहले आज हम यही बात कर लेते हैं कि डॉन अखबार ने एक ख़बर शाया की है और उस पे जो है वो सोशल मीडिया पे उसके रिपोर्टर की जो है वो बातचीत वो भी वायरल है, और वो अखबार के अंदर ज़ाहिर है छपी जो ख़बर है उस हवाले से भी बातचीत चल रही है। कहते हैं कि ये आर्मी एक्ट में तब्दीली करने की हुकूमत भरपूर कोशिश कर रही है। अच्छा, ये तब्दीली है क्या? कहते हैं आज जो रिपोर्टर ने जो बात जो वायरल हुई है और अखबार में जो रिपोर्ट हुई है उसमें ये कहा जा रहा है कि ये आर्मी एक्ट में तब्दीली मौजूदा हुकूमत करना चाह रही है, और उसके लिए ये मामला कबीना की सब कमेटी में जो कानून साजी के लिए कमेटी बनाई गई है उसमें ज़ेरे गौर है। और हुकूमत ये चाहती है कि आर्मी का एक्ट 1962 के 171 सेक्शन ए में तब्दीली कर दी जाए। अब ये तब्दीली का मकसद है क्या? कहते हैं वकाल रिपोर्टर के कि हुकूमत की ख्वाहिश ये है कि इस एक्ट के तहत इसमें तब्दीली करने के बाद वज़ीर आज़म को वो इख्तियार हासिल हो जाएगा कि वो कोई भी फ़ैसला आर्मी चीफ़ के हवाले से, रीअपॉइंटमेंट का मामला तो इमरान ख़ान के दौर में ही तय कर लिया गया था, लेकिन अब कहते हैं कि अब उससे आगे जा कर के ये फ़ैसला होगा कि अगर वज़ीर आज़म चाहे तो वो किसी भी आर्मी चीफ़ को तोसी भी दे सकता है, 4 महीने 6 महीने या साल। और उसके लिए सबसे अहम बात ये बताई जा रही है रिपोर्टर के बकौल, डॉन अखबार के बकौल, कि इसका फ़ायदा हुकूमत को ये होगा कि इसकी मंजूरी कबीना से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ़ैसले के बाद, और ना ही सदर से इसकी मंजूरी ली जाएगी। यानी पहले तो जो भी कानून बनता है और वो हुकूमत जो है सदर के पास भेजती है, सदर की दस्तखत के बाद वो मंजूरी दी जाती है। कहते हैं कि इस बिल में जो इनफरादियत रखी गई है वो ये है कि वज़ीर आज़म 2 सतरें लिख देगा, उसके बाद इसको मंजूर ही तस्वर किया जाएगा, सदर की मंजूरी ज़रूरी नहीं है। सज्जनों तो मित्रों, ये डॉन अखबार की ख़बर है, इसलिए मैंने इसको आपके सामने शेयर किया है। अगर ये किसी और मुतनाज़ा अखबार या मुतनाज़ा चैनल जो किसी की हमायती हो, मैं समझता हूँ कि मैं शायद इस पे बात ना करता, लेकिन ये एक मोतबर अखबार की बात की है और उसका मोतबर रिपोर्टर ये सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा है, इसलिए मैंने आपके सामने रख दी है ताकि आपके इल्म में हो हुकूमत करने जा क्या रही है। क्या मौजूदा आर्मी चीफ़ को तोसी दी जा रही है? अगर तोसी दी जा रही है तो फिर आर्मी चीफ़ तो कहते मैंने लेनी नहीं है, और हुकूमत कहती है हम दे नहीं रहे। तो भाई ये बैकडोर अंदर खाने ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, होगा भी या नहीं होगा? अभी तो ये कहते हैं कि उसकी 12 नवंबर को मीटिंग होना थी, लेकिन क्योंकि इस हकदार को इस सब कमेटी का नया मेंबर बना दिया गया है, इसलिए अब ये 12 को, क्योंकि इसका इजलास हुआ नहीं है, अब 2-4 दिन के बाद इसका इजलास होगा, उसमें फ़ैसला होगा कि इस पर बात आगे बढ़ती है नहीं बढ़ती, तरमीम होती है नहीं होती। लेकिन एक बात तो यकीनन सज्जनों तो मित्रों सामने आ गई कि हुकूमत की पूरी कोशिश थी
کہ وہ چھپ چھپاتے، جس طرح اور بہت سارے قانون اور ان میں ترمیم کر لی جاتی ہیں، جس طرح نیب ترمیم کر لی گئی ہیں، یہ ترمیم بھی کرنے کی خواہش رکھتی تھی۔ اب رکاوٹیں کہاں کہاں ہیں، کس طرف سے آئیں گی، کیا ہوگا، یہ بات کے معاملات ہیں، لیکن میں نے ایک انفارمیشن کے طور پہ آپ کے سامنے یہ رکھ دیا۔ سجنوں متروں، آج کا دوسرا اہم معاملہ عمران خان کی گھڑی کا معاملہ۔ اب عمران خان کی گھڑی کس نے خرید لی؟ اب وہ جناب پاکستان کے ایک متنازع اخبار اور چینل نے اس کو پیش کیا، اور اس انداز سے پیش کیا کہ جیسے اس نے بہت بڑا کوئی تیر مار لیا ہو۔ اب اس نے کیا کہا؟ وہ آیا، اس نے کہا جناب یہ میں نے خریدی ہے، اور میں نے یہ فلاں بندے کو، مطلب فرا کا نام آیا کہ جی اس کو میں نے کیش دیا، اور شہزاد اکبر نے ریکمینڈ کیا۔ یہ ساری ایک طوطا کہانی اس نے سنا دی۔ اب اس میں کتنی حقیقت ہے، کتنی حقیقت نہیں ہے، اس پہ میں کوئی بات کرنا نہیں چاہتا، لیکن بات تو پھر سیدھی سیدھی ہے کہ جو عمران خان نے گھڑی خریدی اور جس کو وہ کہتا ہے کہ میں نے لی گھڑی اور میں نے بیچ کے میں نے بنی گالا کی سڑک بنا لی، تو یہ بات اگر کوئی کہتا ہے کہ جی میں نے خرید لی ہے، تو اس میں بڑی بات کیا ہے؟ بڑا سکینڈل کیا ہے؟ بڑی کہانی، فلم کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا کی یہ نئی فلم بھی فلاپ ہو گئی۔ اب پاکستان کے اخبار نے اس کو ہیرو بنا کر اس کو پیش کیا، اور اسی اخبار کے ایک چینل نے اس کو جناب اس کے اینکر نے اس کے تعریفوں کے پل باندھ دیے اور اس کو ہیرو بنایا، اور اس ہیرو کو ناروے کے اخبار نے ہی زیرو کر کے رکھ دیا۔ ناروے اخبار میں ایک آرٹیکل شائع ہوا ہے جس نے اس جو عمر فاروق ظہور ہے اس کا تمام بانڈا پھوڑ دیا۔ اخبار لکھتا ہے کہ یہ انٹرنیشنل فراڈیا عمر فاروق ظہور ہے۔ سجنوں متروں، آپ کو میں یاد کرواتا جاؤں تو آپ کو یاد ہوگا کہ FIA کے جو ڈاکٹر رضوان جو شہید ہو گئے تھے، عمران خان کہتا ہے کہ وہ کیونکہ شہباز شریف کے اہم کیس کی تفتیش کرتے کرتے اس حد تک پہنچ گئے تھے کہ گرفتاریاں ہونے جا رہی تھیں، ان کا قتل ہوا ہے، لیکن حالات اور واقعات یہ ہیں کہ ان کو دل کا دورہ پڑا تھا اور وہ ہلاک ہو گئے، جاں بحق ہو گئے، شہید کہہ لیں، جو مرضی کہہ لیں۔ اب انہوں نے اس آدمی کے خلاف ریڈ وارنٹ جاری کر رکھے تھے، اور سیکریٹریٹ تھانے میں اسی آدمی نے FIA کے تقریباً 2 درجن افسروں کے خلاف مقدمہ بھی درج کروا رکھا تھا۔ اب یہ مقدمہ کیوں درج ہوئے تھے، اور اس کے ریڈ وارنٹ کیوں تھے؟ اب جیسے ہی ڈاکٹر رضوان کی ڈیتھ ہوئی، اس کا ریڈ وارنٹ ختم کر دیا گیا۔ اب ناروے اخبار یہ لکھتا ہے کہ یہ عمر فاروق ظہور وہ شخص ہے جس کو دنیا کے 12 ممالک کی پولیس ڈھونڈ رہی ہے، اور یہ انٹرنیشنل فراڈیا ہے، اور اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس نے نہ صرف پاکستان سے اپنی 3 بیٹیوں کو بیرون مختلف ممالک میں خصوصی طور پہ دبئی میں سمگل کیا، بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ یہ ناروے کی حکومت سے بھی بلیک لسٹ ہے، وہاں پر ان کی شہریت جو ہے ناروے کی، وہ بھی اس کی منسوخ کی جا چکی ہے۔ اب ایسے شخص کو حکومت پاکستان اور خصوصی طور پہ ایک حکومت کا حمایتی چینل اور اخبار ہیرو بنا کر پیش کرنے کا مقصد کیا ہے؟ کیا عمران خان کو ایسے گھٹیا الزامات اور ایسے جو جن کے وہ چند لمحات میں ہی جن سے ہوا نکل جائے غباروں میں، ایسے غباروں سے ان کی شخصیت کو، ان کی شہرت کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے؟ یقیناً نہیں۔ اب ہم بھی سوچتے ہیں، آپ بھی سوچتے ہیں کہ یہ فراڈیا ہے کیا؟ مزید جیسے اس کی انفارمیشن آتی ہے میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ سجنوں متروں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔